अस्सलाम वालेकुम। नाना जी की कहानियों में अपने सभी सुनने वालों को खुश आमदीद कहती हूँ। उम्मीद करती हूँ आप सब लोग खैरियत से होंगे, जहाँ होंगे खुश होंगे और मेरे चैनल पर नाना जी की कहानियों को बहुत पसंद भी करते होंगे। आज आप लोगों के लिए नाना जी की बहुत ड्रावनी कहानी लाई हूँ, जिसे आप लोग बहुत पसंद करेंगे। कहानी शुरू करने से पहले आयतुल कुर्सी पढ़ लीजिए और हेडफोन्स लगा लीजिए, क्योंकि सर्दियों की कहानियां बहुत डरावनी होती हैं। लोग बताते हैं कि नाना जी ने एक बार हमें बताया कि शाह साहब के पास भेरा वाली साइड से गांव से कुछ लोग आए। वो लोग बहुत ज्यादा डरे हुए भी थे, परेशान भी थे। सर्दी की रातों में वो शाह साहब के पास आए। शाह साहब ने जब उन लोगों को देखा, उनकी परेशानी को देखा, तो उनको बुलाया, उनसे आने का उनका जो मामला था वो पूछा। उनका ये कहना था कि हम लोगों का भेरा गांव में घर है। घर हम लोगों ने कुछ अरसा पहले ही तामीर किया है। हम लोगों का पहले ये खाली जमीन थी, खाली जगह थी, तो फिर हम लोगों ने अपने रहने के लिए अपना बड़ा घर बनाया। पूरा घर हम लोगों ने मिट्टी का ही बनाया, क्योंकि मिट्टी के घर में ही हम लोग रहते हैं। हम लोगों के घर में एक दरख्त भी था, तो उसके आसपास ही हम लोगों ने पानी का एक नलका भी घर में ही लगवा लिया कि पानी की सहूलत रहेगी। कुछ अर्सा हम लोगों का पहला घर था वहां पर रहे, घर बनने तक। घर जब तामीर हो गया, सर्दियां शुरू हो गई, तो हम लोग अपने इस घर में आ गए। अब पहले तो 1-1.5 महीना ठीक गुजरा, उसमें भी कभी कभार रात के वक्त हम लोगों को कुछ महसूस होता था कि हमारे घर में आसेब है, और अब उस आसेब ने हमारी जिंदगी बहुत ज्यादा अजीरन कर दी है। शाह साहब ने कहा कि किस तरह से वो आसेब आपको महसूस हुआ जब आप लोग घर बना रहे थे, क्या उस वक्त आपको पता नहीं चला? उन लोगों का ये कहना है कि जब हम लोगों ने घर बनाना शुरू किया और घर की बुनियादें रखी, काम शुरू किया, तो उस वक्त भी हमें कुछ असरात महसूस होते थे, क्योंकि हम लोगों के अपने गांव के ही मिस्त्री मजदूर काम करने वाले थे। वो कहते थे कि हमने मगरिब से पहले पहले काम खत्म करके जाना है। वैसे तो 5 बजे तक 6 बजे तक गांव के मजदूर जो है वो काम करते रहते हैं, लेकिन ये ऐसे मजदूर थे कि ये 3:30-4 बजे काम बंद करके चले जाते थे। हम लोग इनको कहते थे कि इस तरह से तो घर बहुत लेट होगा, आप लोग इतनी जल्दी चले जाते हैं और घर बनाने में इतनी देर लगाएंगे। तो उनका ये कहना था कि जो ही सूरज ढलता है और अंधेरा आने लगता है, हमें यहाँ पर कुछ असरात महसूस होते हैं। असरात ऐसे महसूस होते हैं कि ऐसा महसूस होता है कि जब हम लोग किसी जगह पर काम कर रहे हैं, फिर जो दूसरी जगह है वहां पर हमें कोई आवाज देता है, कोई पुकारता है, फिर चेहरे नजर आते हैं, कुछ डरावने चेहरे, जो खाली खिड़कियां हैं जिनके आगे भी कोई खिड़की लगी नहीं है, खाली दरवाजे हैं, जो वहां पर कुछ वजूद खड़े नजर आते हैं। तो हमें ये लगता था ये झूठ बोलते हैं कि हम लोग इतना बड़ा इनसे घर बनवा रहे हैं, तो ये ज्यादा देर से घर बनाने के लिए बहाने मारते हैं। जैसे कैसे दिन रात हम लोगों ने वहां पर रुक के उनसे काम करवाया। हाँ, दौराने काम हमें भी महसूस होता था कि एक कमरा था जो सबसे पहले तैयार किया गया। उस कमरे में मैं खुद एक दिन खड़ा था, शाम का वक्त था। कोई मेरे सामने सहन की तरफ से कोई बिल्ली नहीं आई, कोई मैंने बिल्ली की आवाज नहीं सुनी। मैं बस खड़ा होकर तो काम देख रहा था। एकदम से मेरी पिछली दीवार पर, जो पीछे से बंद दीवार है, उस पर नजर पड़ी, तो उसमें से मेरे सामने से बिल्ली बाहर निकली। बिल्कुल सफेद कलर की बिल्ली, बिल्कुल दूध जैसा उसका रंग था, सफेद। मैं हैरान हो गई, बिल्ली एकदम कहाँ से आई? बिल्ली चलती चलती आई, वहां पर खड़ी हुई। बिल्ली ने मेरी तरफ देखा भी, वो भागी नहीं, वो डरी नहीं, वो बोली नहीं, चुपचाप वहां से बाहर निकली और पलट कर उसने फिर मेरी तरफ देखा, और जिस तरफ घर की सीढ़ियां हम लोगों ने बनवानी थी अभी, उस कोने में जाकर वो बैठ गई। मुझे थोड़ा सा अजीब लगा कि ये कमरा बिल्कुल खाली था, ये बिल्ली उस तरह से तो आई नहीं, मेरा मुंह उस तरफ था। फिर मैंने कहा कि शायद मैंने गौर नहीं किया, बिल्ली यहीं से कहीं से आई होगी। उसके बाद
वहाँ पर रुकना, काम करवाना। एक दो बार मैं वहाँ पर सोया भी, अभी घर बन रहा था तो मैं वहाँ पर सोया भी, और उस दौरान भी मुझे कुछ आवाज़ें महसूस हुई थी। आवाज़ें ऐसी होती थी कि जिस तरह से जैसे पत्थर वगैरह ज़मीन पर पड़े हुए हैं, जहाँ पर काम हो रहा है, मिट्टी का सामान पड़ा हुआ है, वहाँ पर जैसे कोई चलता है, कदमों की आवाज़ आ जाना। पलट कर मैंने एक दफ़ा देखा तो एक छोटा सा सफ़ेद कलर का वजूद था, बिल्कुल छोटा सा कद था, सफ़ेद कलर में था। तो वो जैसे दीवार के पास मैंने जाते हुए देखा। मुझे लगा कि जब हम लोग यहाँ पर आबाद होंगे तो ये असरात यहाँ से हट जाएंगे। जाहिर बात है, जब इंसान किसी जगह पर जाता है, उसको आबाद करता है, रहने लायक बनाता है, अल्लाह पाक के पाक कलाम की इबादत होती है, नमाज पढ़ी जाती है, तो ये असरात निकल जाते हैं। मेरा ये जहन था। अल्लाह का खास करम हुआ, घर बन गया, पूरा हो गया। सर्दियाँ शुरू हो चुकी थी, तकरीबन नवंबर के दरमियान में अच्छी खासी सर्दी थी गांव में। हम लोग अपने घर में शिफ्ट हो गए। वहाँ पर शिफ्ट होने के बाद वहाँ पर पानी की बड़ी दिक्कत थी। पानी घरों में जो आता था वो नहर का पानी था, वो टाइम से आता था, कभी बिल्कुल सुबह सुबह आ जाना, कभी दोपहर तक ना आना। ये बड़ा मसला था वहाँ पर। उधर हर घर में पानी वाले नलके लगे हुए थे जो ज़मीनी पानी के होते थे। पानी खाने पीने में इस्तेमाल नहीं होता था, लेकिन कपड़े धोने में, सफाई में, नहाने धोने में इस्तेमाल कर लेते थे। मैंने भी भाग दौड़ करके तो अपने घर में एक पानी वाला नलका लगवा लिया। अब पानी की दिक्कत खासी कम हो गई थी, घड़े भी भर के रख लेते थे। इसके अलावा हम लोगों ने जैसे बाथरूम में भी बाल्टियां और हर जगह पर अपने पानी की सहूलत कर ली थी। अब वक्त गुजरता गया, हम लोग शिफ्ट हो गए। अक्सर मेरी बीवी, मेरी बेटी कहती थी कि आधी रात के वक्त ऐसा लगता है जैसे घर में शोर शराबा होता है, जैसे कोई चीजों को छेड़ता है, कोई नलके को चलाता है, ऐसी आवाजें आती है। मुझे तो पता था कि यहाँ पर कुछ ना कुछ है, तो मैंने उनको ये कहना कि ये साथ वाले घरों में भी नलके हैं। बिल्कुल हमारे घर के साथ एक घर था, छोटी सी दीवार थी, मिट्टी की दीवार थी, उनके घर में भी नलके हैं, तो वो पानी चलाते हैं, इस्तेमाल करते हैं, वहां से आवाजें आती है। क्योंकि मैं नहीं चाहता था कि ये लोग डरें। इसी तरह से वक्त गुजरता गया। वो सफेद कलर की जो बिल्ली थी वो खासा डराती थी सबको। वो अचानक से कमरे में जाहिर हो जाती थी। अब एक बंद कमरा है, वहां पर हम लोग सब सो रहे होते हैं। सर्दी के मौसम में हम लोग अपने बड़े कमरे में सोते थे। खासा बड़ा हॉल कमरा बनवाया था जहां पर 8-10 चारपाइयां आ जाती थी। उधर ही हम लोगों ने छोटी सी जगह बनाई थी जहां पर आग भी जलाते थे, आतिशदानुमा। सर्दी के मौसम में उसका सारा धुआं चिमनी से बाहर छत पर जाता था। तो वो अब दरवाजे बंद करके हम लोग बैठे हैं, एकदम से चारपाई के नीचे से बिल्ली निकल आई। बच्चियां डर गई। खैर हमने इसको बाहर तो निकाल दिया। तो मेरी बीवी ये कहने लगी कि ये बिल्ली अक्सर बंद कमरे में से बाहर निकल आती है। यानी कल ये साथ वाला कमरे का दरवाजा बंद था, मैंने कुंडी लगाई थी और हम लोग सामने सेहर में बैठकर सब्जी बना रहे थे, दोपहर का टाइम था। तो जब मेरी नजर पड़ी तो उस बंद कमरे के अंदर से ये बाहर आ रही थी। पता नहीं ये कैसे बाहर आती है, आप माने या ना माने, मुझे ये बिल्ली नहीं लगती, ये कोई और चीज है। तो मैंने कहा कि नहीं, ऐसा कुछ नहीं है, बस ये वाहिद बिल्ली है जो बोलती नहीं है। उस बिल्ली की आवाज नहीं थी। एक दिन भी उस बिल्ली ने हमारे घर में बोली नहीं, वो म्याऊ नहीं की। बस वो खामोश सी बिल्ली थी जो अपना आप जाहिर करती थी, चलती फिरती थी, वहां पर अपनी मौजूदगी का एहसास दिलाती थी। इसी तरह से एक दफा किचन के करीब वो बिल्ली, दूध रखा हुआ था बॉईल करके मेरी बेटी ने, वो बाहर आई कहीं कमरे में। तो जब वो बाहर दोबारा किचन की तरफ जाने लगी तो बिल्ली को उसने देखा। बिल्ली किचन में दूध वाली साइड पर जा रही थी। उसने बिल्ली को भगाने के लिए आगे बढ़कर एक पास छोटा सा जैसे कोई स्टिक सी पड़ी थी, डंडा उठाकर बिल्ली को मार दिया। वो बिल्ली की जैसे हल्का सा दुम पर लगा, बिल्ली की चीख निकली। तो बिल्ली तेजी से भागती हुई सीढ़ियों की तरफ चली गई, लेकिन म्याऊ फिर भी नहीं उसकी, बस एक दफा बस वो चीख से निकली। तो उसी वक्त जब उसने इसको मारा, मेरी बेटी की थोड़ी सी तबीयत खराब हो गई।
طبیعت ایسے خراب ہوئی کہ سر بھاری ہو گیا، جس ہاتھ سے مارا تھا بازو میں درد شروع ہو گیا. اس نے رونا شروع کر دیا، امی میری طبیعت خراب ہو رہی ہے، میرا سر بہت بھاری ہو گیا ہے اور میں نے بلی کو مارا، میرا یہ بازو ہل ہی نہیں رہا. حیرت کی کوئی حد نہیں تھی، اس کا ہاتھ سوج گیا سارا. اب ہم لوگوں نے یہ وہم کیا کہ شاید یہ تیزی سے بھاگی ہے تو اس نے وہ سٹک اٹھائی ہے، ہاتھ مڑ گیا ہوگا، مالش کی، اس کے اوپر اس کو جیسے گرم پٹی لگائی کہ ٹھیک ہو جائے گی گرمائش سے، لیکن بالکل بھی نہیں. ہاتھ سوجا رہا، 1-2 دن ہاتھ سوجا رہا، بازو میں درد مسلسل رہنے لگ گیا. اس کے بعد جیسے اس کی طبیعت خراب ہو جانی، شام ہوتی جاتی تھی تو اس کی طبیعت خراب ہو جاتی تھی، سر میں درد شروع ہو جاتا تھا. پھر وہ جس چارپائی پر سوتی تھی، کمرے کا دروازہ بند ہوتا تھا، اس چارپائی کے نیچے وہ سفید بلی آ کر اس کے بال نوچنے لگ گئی میری بیٹی کے. ہم لوگ اس بلی کو بھگاتے تھے، دروازہ کھول کر باہر نکالتے تھے، دروازے کی کنڈی لگاتے تھے، تسلی کرتے تھے کہ پورے کمرے میں بلی نہیں ہے. اس کے باوجود وہ بلی جو ہے وہ پھر ظاہر ہو جاتی تھی اور اس کے بال نوچنے لگ جاتی تھی جب بھی وہ ایک مخصوص کھڑکی کے پاس والی چارپائی پر سوتی تھی. ہم نے پھر اس کی چارپائی چینج کر دی. اب ہمیں یقین ہو گیا کہ یہ کوئی بلی نہیں ہے، یہ کوئی اور مخلوق ہے. ہم نے اس کو اگنور کرنا شروع کر دیا. وہ بیٹھی ہوتی تھی، ہم اسے بھگاتے نہیں تھے، وہ کمروں میں پھرتی رہتی تھی، ہم اسے کچھ بھی نہیں کہتے تھے. میری بیٹی نے واضح طور پر اس سے معافی مانگی کہ تم جو کوئی بھی ہو مجھے معاف کر دو، میرے سے غلطی ہوگی. وہ بھی ہمیں صلاح دی. ہم نے ہمارے گاؤں میں ایک بزرگ تھے، ان سے دم کروایا تھا کیونکہ یہ ڈرنے بھی لگ گئی تھی. تو انہوں نے بھی یہی کہا تھا کہ وہ بلی نہیں ہے، بعض اوقات مخلوقات، جنات بلی کے روپ میں یہ مخلوقات ایسے روپ لے کر آتی ہیں جانوروں کے، تو بہتر یہی ہے کہ ایک دفعہ یہ معافی مانگ لے. پھر وہ بلی ہمارے برابر میں بیٹھی تھی جب میری بیٹی نے اس سے معافی مانگی. اس کے بعد اس کی چارپائی کے نزدیک نہیں آئی. تو اب ہمیں پتہ لگا کہ یہ وہ چیز نہیں ہے. دن گزرتے گئے، ایک دم سے کوہرے کی راتیں تھیں، شدید کوہرے کی راتیں. اتنا بھائی کوہرا اور دھند ہوتی تھی کہ صحن میں ہمیں اپنا دروازہ تک نظر نہیں آتا تھا. ایک رات کی بات ہے، آدھی رات کا ٹائم ہوا تو باہر سے مجھے ایسی آوازیں آ رہی تھی ہمارے صحن میں جیسے کسی نے چوڑیاں پہنی ہوئی ہیں اور کوئی نلکا چلا رہا ہے. نلکا چلانے کی آواز، پانی گرنے کی آواز مجھے آ رہی تھی. میں حیران ہو گیا کہ اتنی رات کو یہ کون ہے. میں ڈر گیا کہ میری بیٹی کی طبیعت خراب نہ ہو، کہ اس پر کوئی اثر نہ ہو گیا ہو اور وہ اٹھ کر باہر نہ نکل گئی ہو. میں ایک دم جب اس کی چارپائی کی طرف دیکھا، مجھے ایسا لگا جیسے وہ چارپائی پر نہیں ہے. شاید میرا وہ وہم تھا اس وقت. میں نے فوراً اپنی چادر لی، دروازہ کھولا، باہر نکلا. باہر جا کر جب میں نے دیکھا تو صحن میں کوئی بھی نہیں تھا. صحن بالکل خالی تھا، لیکن پانی گرا ہوا تھا، پانی بہہ رہا تھا نلکے سے، جیسے واضح طور پر نلکے کو کسی نے استعمال کیا ہے، چلایا ہے. میں آگے تک گیا، میں نے باہر جا کے دروازہ کھولا، کوئی بھی نہیں تھا. سیڑھیوں تک بھی گیا، مجھے کچھ نظر نہیں آیا دھند کے سوا. دھند اور سردی بہت شدید تھی، زوروں کی سردی. میں واپس آ گیا. اب یہ بات میں نے صبح اپنی بیوی سے بھی کی کہ ایسے ایسے رات کو مجھے آواز آئی ہے. وہ چپ کر گئی، اس نے کوئی جواب نہیں دیا. اسے بھی پتا تھا کہ شاید وہی مخلوق ہو جو بلی کے روپ میں ہمارے گھر میں آتی ہے. اب جو ہی اگلی رات ہوئی، ٹھیک وہی 2:30 بجے کا ٹائم، آج پھر باہر نلکا چلانے کی آواز آنے لگ گئی اور جیسے پانی کو کوئی صحن میں گرا بھی رہا ہو. میری پھر آنکھ کھل گئی. آج میں نے کہا کہ میں نے دروازہ نہیں کھولنا، میں کمرے کی کھڑکی سے دیکھتا ہوں. ابھی جب وہ باہر نلکا چلانے کی آوازیں آ ہی رہی تھیں تو میں نے کھڑکی کھول کر دیکھا. میں کیا دیکھتا ہوں کہ کالے لباس میں کوئی عورت ہے، زمین پر بیٹھ کر نلکا چلا رہی ہے، پانی بھر رہی ہے. ایک برتن میں کوئی مٹکا ہے جیسے اس میں پانی بھر رہی ہے اور کبھی اس پانی کو صحن کے اس حصے میں پھینک رہی ہے، کبھی اس حصے میں پھینک رہی ہے. اور میں فوراً سے بڑا دروازے کی طرف کہ یہ کون ہے، میں دیکھوں تو صحیح. جو ہی میں نے دروازہ کھولا وہ غائب ہو گئی. عورت باہر نہیں تھی اور دھند اتنی تھی کہ کھڑکی سے بھی بامشکل مجھے اس کا وجود نظر آ رہا تھا. میں ڈرتا ڈرتا تھوڑا سا صحن کے پاس آیا تو صحن بالکل خشک تھا،
جہاں پر بھی 2 منٹ پہلے میرے سامنے وہ پانی پھینک رہی تھی وہ جگہ خشک تھی. اسی وقت مجھے ایسا لگا جس طرح سے میرے کندھے کے اوپر کسی نے ہاتھ رکھا ہے اور ہاتھ بڑا بھاری تھا. میری چیخ نکل گئی. میں نے پلٹ کر دیکھا تو کوئی بھی نہیں تھا. میں ڈر گیا. میں بھاگا اندر. کنڈی لگا لی میں نے. اگلے دن مجھے بخار ہو گیا خوف سے یا جو بھی اس کا اثر تھا. میں نے اپنی بیوی اور بیٹی کو بھی بتایا. میرے بیٹے ان دنوں شہر میں تھے. 2 میرے بیٹے تھے تو وہ ذرا کسی کام کے سلسلے میں شہر اپنے ماموں کے پاس تھے. میں بڑا ڈرا ہوا تھا کہ یہ کیا ماجرا ہے. میں نے اپنی بیوی سے بھی کہا کہ یہ مخلوق تو نظر آنے لگی, اب کیا کریں ہم. اس نے کہا کہ اب جو بھی ہو آپ نے باہر نہیں جانا. میں نے کہا ٹھیک ہے, اب چاہے نلکے کی بھی آواز ہے میں نے رات کو اٹھ کے باہر نہیں دیکھنا. اب ہر روز یہ رات کا معمول بن گیا. جو ہی رات 2:30 بجے کا ٹائم ہوتا وہ نلکا گرتی, پانی نکالتی, پانی گرانے کی آوازیں تک آتی. اسی طرح سے 3-4 دن گزرے. میرے بیٹے کو پتا چلا میری طبیعت ٹھیک نہیں ہے. وہ ایک بیٹا واپس آ گیا. جب وہ آیا تو اس کو ہم نے کچھ حالات بتائے کہ ایسے ایسے ہمارے اس گھر میں کچھ جنات ہمیں محسوس ہو رہے ہیں تو ذرا تم بھی بچ کے رہنا. اسے کوئی خاص یقین نہیں آیا اس بات پہ. اس نے کہا ٹھیک ہے میں احتیاط کروں گا. ہمیں اس نے یہی بتایا. اس کے بعد وہ ہم نے اسے بڑا سمجھایا کہ اکیلے نہ سونا. یہ گھر ایسا نہیں ہے کہ جہاں پر اکیلے سوئیں, کیونکہ ہم لوگ سارے اکٹھے سوتے ہیں. بلی کے روپ میں وہ چیز نظر آتی ہے تو کہیں وہ حملہ نہ کر دے تمہارے اوپر. اس نے کہا نہیں مجھے نیند نہیں اتنی جلدی آتی, آپ لوگ جلدی سو جاتے ہیں تو میں نے جب اگر سونا ہو تو اس کمرے میں آ جاؤں گا, آپ کنڈی مت لگائیے گا. ابھی میں نے دوسرے کمرے میں بیٹھنا ہے, میرے گاؤں کے دوست آ رہے ہیں. وہ بیٹھک میں چلا گیا. تو ہم نے اسے کہا کہ ٹھیک ہے سونے ادھر ہی آ جانا. وہ کوئی بیٹھک میں ادھر ہی کہیں سو گیا. وہ دوست اس کے آئے دیر سے, وہیں پر اس نے کہا میں یہیں سو جاتا ہوں. کہیں آدھی رات کا ٹائم ہوا, اسے باہر سے ایسی آواز آئی جیسے کوئی جھاڑو لگا ہے ہمارے صحن میں. اب وہ لڑکا تھا, ایک دم اس کے ذہن سے شاید میری باتیں نکل گئی ہوں گی کہ ہم نے اسے آگاہ کیا تھا کہ یہاں پر کچھ اثرات ہیں, کوئی آواز کوئی آہٹ آئے تو تم نے باہر نہیں جانا. جو ہی وہ صحن میں نکلا تو وہ کیا دیکھتا ہے کہ جیسے میری بیٹی ہے سائمہ جو بیمار ہوئی تھی, وہ جھاڑو لگا رہی ہے صحن میں آدھی رات کو 2:30 بجے. پھر میرا بیٹا اسے کہتا ہے کہ یہ تم اتنی رات کو صفائیاں کیوں کر رہی ہو سائمہ, کیا ہوا ہے, تمہاری طبیعت ٹھیک ہے؟ یہ کوئی ٹائم ہے صفائی کرنے کا, اتنی دھند میں تم صفائی کر رہی ہو. کالا لباس جیسے اس نے پہنا ہے میری بیٹی نے, اور سفید دوپٹہ دیا ہوا. جو اس نے دیکھا یہ پھر جھاڑو لگائی جا رہی ہے, جھاڑو لگاتے لگاتے درخت کے پاس چلی گئی. اتنے میں یہ اندر بھاگا کہ میں اپنی گرم چادر لے کر آتا ہوں, باہر تو بڑی ٹھنڈ ہے. امی ابو کو جگاتا ہوں کہ آدھی رات کو اس کو کیا ہو گیا. وہ کہتے ہیں کہ جب میں وہاں سے باہر نکلا تو وہ سائمہ جو تھی جھاڑو لگا رہی تھی, وہ جیسے درخت کے پیچھے کھڑی ہو کر مجھے جھانک کر دیکھ رہی ہے اور ہنس رہی ہے. یہ بڑا حیران ہوا کہ ایسے کیوں ہنس رہی ہے. اب دھند تھی, اتنا کلیئر چہرہ نظر نہیں آ رہا تھا. جیسے ہی اس کے قریب گیا وہ تو کوئی خوفناک چڑیلافت تھی, بہت ڈراؤنے چہرے والی, کالا سیاہ جلا ہوا چہرہ. اس نے جیسے اس کو پکڑنے کی کوشش کی. ہم نے جب اس کے چیخو پکار سنے ہم لوگ بھاگے باہر. اس وقت تک یہ بے ہوش ہو کر گرا پڑا تھا. پاس پورے صحن میں گیلے پیروں کے نشان تھے, گیلے ننگے پاؤں کے, جیسے کوئی گیلے پاؤں لے کر فرش پر سوکھی زمین پر مٹی کی زمین پر چلتا ہے. پورے صحن میں پیروں کے نشان تھے, درخت تک آ رہے تھے. ہم نے اس کو بڑا ہلایا جلایا, یہ بے ہوش پڑا تھا. بڑی مشکل سے جیسے کیسے کر کے اس کو ہم نے اٹھایا اور ہم لوگ کمرے میں لے کر آئے. منہ کے اوپر پانی کے چھینٹے مارے, تب کہیں جا کر اسے ہوش آیا. اس نے بتایا کہ جی یہ سارا ماجرا تھا, وہ سائمہ تھی. جب میں چادر لے کر آیا تو درخت کے پیچھے کھڑی ہو کر ہنس رہی تھی مجھے دیکھ دیکھ کر. تو میں اس کے پاس جب جانے لگا دھند میں چہرہ نظر نہیں آ رہا تھا. جب میں جا کر اس کو ڈانٹنے لگا تو آگے سے وہ کوئی اور مخلوق تھی اور اس نے میرے پر حملہ کرنے کی کوشش بھی کی. بس جب وہ میری طرف بڑھی مجھے پکڑنے کے لیے, میں گرا اور بے ہوش ہو گیا.
اس کے بعد میرے بیٹے کو بھی بڑا سا بخار ہے، وہ بخار میں پڑا ہوا ہے گھر۔ وہ عامر صاحب، جو عامر تو نہیں، بزرگ تھے جن سے پہلے ہم لوگوں نے دم کروایا تھا، وہ کہتے ہیں کہ میرے بس کی بات نہیں ہے، یہ بڑی سخت چڑیل آفت ہے جو آپ کے گھر میں ہے اور یہ یہاں پر رہتی ہے، یہ آپ کے اوپر حملہ آور ہو رہی ہے یا یہ یہاں پر رہتی ہے، آپ لوگ اس کو چھیڑتے ہیں بار بار، میں اس کو کنٹرول نہیں کر سکتا، اس کے لیے آپ کو کسی عامل کے پاس جانا پڑے گا۔ انہیں بزرگ نے ہمیں آپ کے بارے میں بتایا، وہ آپ کے بارے میں جانتے تھے، اس لیے ہم آپ کے پاس آئے ہیں، ہماری مدد کریں، ہم لوگ تو نیا گھر بنا کر مصیبت میں پڑ گئے ہیں، پہلے ہم سوچ بھی نہیں سکتے تھے کہ ہمارے ساتھ یہ سب ہوگا۔ شاہ صاحب نے ان کی ساری باتیں سنی تو شاہ صاحب نے یہ پوچھا کہ جب یہ آپ کا گھر تھا بنانے سے پہلے کیا جگہ تھی یہاں پہ؟ ان کا یہ کہنا تھا کہ ہماری یہ زمین تھی، بالکل خالی زمین تھی، کچھ یہاں پر نہیں تھا، بس ہم لوگ کبھی کبھار یہاں پر جیسے وقتی طور پر سیزنل اگر کچھ لگانا ہو تو لگا لیتے تھے، ایک دو دفعہ یہاں پر ہم نے درخت لگائے ہیں، پھر اس کے بعد ہم نے اپنے درخت اگائے ہی نہیں، بس ایک دو بار فصل نکلی تھی، اس کے بعد ہم نے فصل لگائی تھی درختوں کی تو وہ سارے درخت جل گئے تھے، اس کے بعد سے پھر ہم لوگوں نے یہاں پر کوئی فصل نہیں لگائی، یہ خالی زمین تھی، پھر یہ خالی زمین ضائع ہو رہی تھی تو ہم نے سوچا چلو ہم لوگ اپنی یہاں پر حویلی بنا لیتے ہیں، اس لیے پھر اس کو صاف صفائی کر کے میں نے اپنی حویلی کا کام شروع کر دیا۔ شاہ صاحب نے کہا کہ تیسری فصل پر جب آپ کے درخت جلنا شروع ہوئے تھے اس وقت یہ مخلوق یہاں پر آ گئی تھی، پھر آپ لوگوں نے وہ درخت وغیرہ جو باقی کے بنجر درخت تھے یہاں پر جب آپ نے ان کو کاٹا ہے، ان لوگوں کا یہ کہنا تھا کہ بالکل یہاں پر دو تین جلے ہوئے درخت تھے، وہ درخت اتنے بری طرح جلے ہوئے تھے کہ ان کے اوپر کوئی پرندہ بھی نہیں بیٹھتا تھا، کوئی پرندہ نہیں تھا بیٹھتا، ہاں رات میں الو ضرور اس پر بیٹھتے تھے، بولتے بھی تھے، تو اس لیے ہم نے کٹوا دیے کہ وہ جلے ہوئے درخت تھے اور وہ گھر کی دیوار بننی تھی۔ تو شاہ صاحب نے کہا کہ وہ اسی مخلوق کا بسیرا تھا، گھر تھا، اس نے انہیں درختوں کے اوپر تو بسیرا کیا ہوا تھا جن کو آپ نے کٹوا دیا، پھر وہ اس جگہ پر مقیم ہوگی بلی کے روپ میں، کیونکہ یا یہ بالکل کالی سیاہ بلی کے روپ میں یہ مخلوق رہتی ہے یا کبھی کبھار یہ کسی ایک مخصوص رنگ میں اپنا آپ ڈھال لیتی ہے، اس نے وہ سفید رنگ میں اپنا آپ ڈھال لیا، کئی بار وہ دیوار میں سے بھی نکلی اور اس نے اپنا آپ ظاہر کیا، جب آپ کی بیٹی نے اس پر حملہ کیا اس نے اس کو اپنا آپ دکھایا، اس کے بال نوچے، جو بھی کیا، اگر دم نہ کرواتے تو شاید لڑکی کو دورے پڑنے لگ جاتے۔ اس کے بعد آپ کا بیٹا اس کے قریب چلا گیا، اب وہ وہاں پر آزاد ہے، وہ رات بھر وہاں پر پھرتی ہے، باہر نکلتی ہے، اس جگہ پر چلتی پھرتی ہے جہاں پر وہ درخت تھے، اس کا گھر تھا وہ وہاں پر، اب اس کو اتنی آسانی سے وہاں سے نکالا نہیں جا سکتا، اس کے لیے وہاں پر جا کر پڑھائی کرنی ہوگی، کیونکہ وہ ایک نقصان دینے والی مخلوق ہے، اگر وہ یہ ہوتا کہ صرف آوازیں ہوتی، آہٹیں ہوتی، اس نے کسی کو نقصان نہ دیا ہوتا تو پھر تو شاید وہ تعویذ سے کنٹرول ہو جاتی، لیکن اب وہ تعویذ سے کنٹرول نہیں ہوگی، اس کے لیے وہاں پر جا کر عمل کرنا پڑے گا، اور وہ جو آپ کا بیٹا ہے اس کے گلے میں ایک حفاظت کا تعویذ دوں گا، وہ لازمی پہنائے، کیونکہ اگر ایک دفعہ وہ اس کے جسم میں آ گر اس پر حاوی ہو گئی تو پھر اس لڑکی کی زندگی بھی برباد ہو سکتی ہے، کیونکہ اگر یہ مخلوق ایک دفعہ کسی مرد کے جسم میں آ جائے تو اس کو اتنی آسانی سے پھر چھوڑتی نہیں ہے، عورت کو نہیں چھوڑتی تو مرد کے پیچھے تو اگر یہ لگ جائے تو بالکل بھی نہیں چھوڑتی۔ پھر شاہ صاحب نے ان کو یہ کہا کہ یہ عمل صرف اور صرف چاند کی پہلی جمعرات پر ہوتا ہے، اور چاند کی پہلی جمعرات آنے میں ابھی 2 دن باقی ہے، تو 2 دن ابھی آپ لوگوں کو انتظار کرنا پڑے گا، کوئی حساب کوئی کچھ بھی آپ نے وہاں پر نہیں پڑھنا، آپ نے شاید وہاں پر حساب بندی بھی کی ہے، ان کا یہ کہنا تھا کہ ہمیں ان بزرگ نے کہا تھا کہ آپ مغرب کے بعد اپنے صحن میں ایسا کرسی پڑھ کر پھونک دیا کریں 11 بار، تو وہ نہیں آئے گی، تو شاہ صاحب نے کہا کہ آپ خود سے حساب کر ہی نہیں سکتے ایسی جگہ پر، صرف عامل ہے جو حصار بندی کر سکتا ہے، صرف ایک عامل ہی ہے جو کیل لگا کر جگہ کو بند کر سکتا ہے، اگر کوئی عام بندہ کرتا ہے تو جنات ان پر حاوی ہو جاتے ہیں، ان کو نقصان دیتے ہیں، جیسے وہ اپنا آپ ظاہر کر رہی ہے، نقصان پہنچانے کی کوشش بھی کر رہی ہے۔ ابھی آپ نے فی الحال کوئی حصار بندی نہیں کرنی، کوئی رات کو آواز آئے نلکا چلانے کی، جھاڑو لگانے کی، یہاں تک کہ دروازہ بھی کھٹکھٹانے کی،
तो आप लोगों ने ना जवाब देना है ना बाहर निकलना है। जो आपका बेटा है वो अकेला बिल्कुल भी नहीं सोएगा। एक तो उसके गले में तावीज रखें, अपने पास सुलाएं, और अभी इतनी जल्दी उसने शहर भी नहीं जाना, आपके पास रहना है जब तक वो बिल्कुल उसके ऊपर से असर नहीं हट सकते। क्योंकि जिस टाइम भी वो अकेला हुआ वो मखलूक उसके जिस्म के ऊपर हावी होने की पूरी कोशिश करेगी। वो लोग बेचारे डरते हुए चले गए। वही धुंध की कोहरे की शदीद रातें थी। शाह साहब ने 2 दिन पढ़ाई की, क्योंकि तीसरे दिन जाकर चांद की पहली जुमरात को शाह साहब ने वहां पर अमल करना था। नाना जी कहते हैं कि शाह साहब ने मेरे से भी पढ़ाई करवाई। बड़ी शदीद ठंडी रातें होती थी, बहुत ज्यादा धुंध होती थी, लेकिन शाह साहब ने अमल की पूरी तैयारी की। जुमरात वाले दिन वो लोग आए हम लोगों को ले जाने के लिए। हम लोग तैयार थे। जब हम लोग उनके गांव की तरफ सफर कर रहे थे तो उस आदमी ने बताया कि 2 दिन उसने हमें और बहुत ज्यादा सताया मेरे बेटे को। तो अब बुखार उसका कम हो गया, डालते गए तो बुखार कम हो गया था, वो सुकून से सोता भी है। वो अकेला कहीं भी नहीं जाता, हमारे साथ हमारे पास कमरे में रहता है। क्योंकि वो खुद कहता है जिस टाइम मैं अकेला होता जाता हूँ मेरे पास आकर एक औरत बैठ जाती है। कभी काले कपड़ों में होती है, कभी सफेद कपड़ों में होती है, कभी सुर्ख कपड़ों में होती है। सुर्ख कपड़ों में आती है आधी रात को, जब आप लोग सो जाते हैं और मैं अगर अकेला बाहर जाऊं, एक लम्हे के लिए भी बाहर जाऊं, तो वो जाहिर हो जाती है। फिर वो बेचारा रात को अकेला वॉशरूम तक भी नहीं जाता था। हिफाजत की तावीज के बाद वो उसके करीब नहीं आई, दूर खड़ी होती रही। शाह साहब ने कहा इंशाल्लाह अल्लाह करम करेगा। शाह साहब फिर वहां पर हम लोग उनके घर पहुंचे। घर नाना जी कहते हैं काफी बड़ा था, खूबसूरत घर था, बहुत खूबसूरत हवेली मिट्टी की बनाई हुई थी, खासा बड़ा सहन था। वहां पर एक दरख्त भी था। शाह साहब ने जाते साथ वहां पर पूरे घर का जैसे देखा, उसको चेक किया। इसका ज्यादा बसेरा उस जगह पर था जहां पर पानी वाला नलका था, और जो वो दरख्त था वहां पर उसका ज्यादा बसेरा था। शाह साहब ने कहा कि ये दरख्त के पास यहाँ पर मैं पढ़ाई करूंगा, हिसार करूंगा, और इस मखलूक को आपके घर का कोई ऐसा कोना, कोई ऐसी जगह होनी चाहिए जहां पर इसको बंद किया जा सके। क्योंकि इसको घर से बाहर नहीं निकाल सकते, ये इसके घर की जगह थी, ये यहाँ से निकलेगी नहीं। और मैं इसको ना दरख्त पर कैद करना चाहता हूँ, ना ही आसपास किसी जगह पर। कोई ऐसी जगह है जहाँ लोगों का आना जाना ना हो। उसने कहा कि इस हवेली के पिछले हिस्से में हम लोगों ने जैसे लकड़ी का सामान, पुराना सामान रखने के लिए, पुरानी चीजें रखने के लिए एक कमरा बनाया था। वो कच्चा है, वो भी सारा, वो हमारे इस्तेमाल में नहीं है। जब से हम लोग इस हवेली में आए हम लोग उधर भी नहीं गए। शाह साहब ने कहा कि ठीक है। शाह साहब ने कहा जिस टाइम मैं पढ़ाई करूंगा आप लोगों में से कोई बाहर नहीं आएगा जब तक पढ़ाई पूरी नहीं हो जाती। फिर शाह साहब ने वहां पर पढ़ाई करना शुरू कर दी। हिसार बंदी करके पढ़ाई करते रहे। एकदम से सामने, नाना जी बताते हैं, बिल्कुल सामने सादा दीवार थी, कोई सीढ़ियां नहीं थी, कोई वहां पर सुराख नहीं था, कोई जगह नहीं थी। वहां से सफेद बिल्ली नमूदार हुई, कोई दीवार के ऊपर से भी नहीं आई। वो लोग बिल्कुल ठीक कहते थे कि जैसे वो दीवार में से निकलती है। आई और आकर बिल्कुल सामने शाह साहब के करीब बैठ गई, सामने बिल्कुल, ना डरी ना बोली, देखती जा रही थी। बस देखते देखते नाना जी कहते बिल्ली की आंखें चमकने लग गई। पहले बिल्कुल गोल्डन रंग की चमक रही थी, उसके बाद वो आंखें सुर्ख हो गई। जिस टाइम उसकी आंखें सुर्ख हुई तो बिल्ली ने खौफनाक आवाज में रोना शुरू कर दिया। शाह साहब ने पढ़ाई जारी रखी। शाह साहब पढ़ाई करते रहे। अब जिस तरफ उन्होंने उसको कैद करना था, उनके ज़हन की बिल्कुल आखिरी हद थी, एंड वाली, और वो दूसरी साइड से एक गली सी बनी हुई थी, उस तरफ वो थी, गैलरी सी थी। वो बिल्ली चुपचाप उस गैलरी की तरफ जाने लगी। शाह साहब उठे, अपने ऊपर हिसार किया। नाना जी कहते हैं मुझे साथ लिया और उस गैलरी की तरफ हम लोग चल पड़े। बिल्कुल अंधेरी गैलरी थी, शाम रात का टाइम था। हमारे पास लालटेन थी, लालटेन लिए हम लोग उस कमरे की तरफ गए। उस कमरे में हम लोगों के सामने वो बिल्ली चुपचाप अंदर चली गई, ना बोली, ना ही उसने कोई जिद की, ना वो भागी, ना वो इधर की ना वो उधर की, जैसे उसको कोई लेकर जा रहा है। वहां पर कमरे के अंदर गई,
शाह साहब ने पढ़ाई करके कमरे के दरवाजे को कुंडी लगा दी। कुंडी लगा के हिसार बंदी करके वहां पर अमल किया, अमल करने लग गए। जिस टाइम शाह साहब ने तीसरा हिसार उस कमरे के दरवाजे के ऊपर लगाया, अंदर से 3 बार दस्तक हुई और किसी औरत के रोने की आवाज आई। शाह साहब ने हमें इशारा किया कि यहाँ से चलो। हम लोग निकल आए। हवेली के अगले हिस्से में आए तो शाह साहब ने उन लोगों को बाहर बुलाया। वो लोग बाहर आए। वहां पर शाह साहब ने उनके पूरे सहन में हिसार बंदी की और उस आदमी को कहा, ये 4 कील हैं, ये घर के 4 कोनों में लगा दे, 2 सामने वाले कोनों में और एक उस कोने में जहां से वो गैलरी शुरू होती है, और एक इस तरह के कोने में लगा दे। उस आदमी ने लगा दिए। जब वो कील लगा रहा था तो बार बार अपने कानों पर हाथ रख रहा था, जैसे किसी आवाज को ना सुनने की इंसान कोशिश करता है, किसी आवाज से डर के कानों पर हाथ रखता है। शाह साहब ने जब उससे पूछा 4 कील लगाने के बाद कि तुम ऐसे क्यों कर रहे थे, तो वो ये कहता है कि मेरे कानों में चीखें सुनाई दे रही थी, जैसे कोई औरत चीख चीख कर मुझे कह रही है कि कील मत लगाओ। वो चिल्ला रही थी, उसकी आवाज मेरे कानों के साथ टकरा रही थी। 1-2 बार तो मेरे हाथ कांपे हैं, लेकिन मैंने फिर भी लगा दिया। शाह साहब ने कहा कि उस मखलूक को मैंने आपके घर के पिछले सहन में कैद कर दी है, वो वहां से नहीं निकल सकती। जब तक उस कमरे का दरवाजा नहीं खुलेगा, जब तक वो हिसार नहीं टूटेगा, वो कैद रहेगी। उस तरह से चाहे जो भी आवाज आए, कुछ भी हो, वो दरवाजा नहीं खोलना। फिर शाह साहब ने लोगों को हिफाजत का तावीज़ दिया सबको, और एक तावीज़ उनके जो सहन में दरख्त लगा हुआ था उसके ऊपर भी लगवा दिया। शाह साहब ने कहा कि आपने 7 दिन के बाद आकर मुझे बताना है कि क्या हालात है, इसके बाद फिर फैसला किया जाएगा कि आगे क्या करना। हम लोग वहां से वापस आ गए। 6-7 दिन, 8वें दिन वो लोग आए हमारी तरफ शाह साहब के पास दोबारा। लोगों ने आकर ये बताया कि जब से आप वहां पर हिसार बंदी करके आए हैं, शहर में कोई आवाज नहीं आई, ना ही बिल्ली नजर आई है, लेकिन धुंध की रातें होती हैं, कोहरे की रातें, सर्दियों में हल्की सी आहट, आवाज, यहाँ तक कि दूर से भी आने वाली आवाज सुनाई देती है। और वो तो हमारी हवेली का पिछला हिस्सा है। वहां से रात में किसी औरत के चिल्लाने की आवाजें जरूर आती है। वो रोती है और चिल्लाती भी है, और कभी कभार हम लोगों के नाम भी पुकारती है। हमने अपने नाम भी सुने हैं और उसके चीखों पुकार भी सुने हैं। रोज रात को उस टाइम पर आते हैं जिस टाइम पर वो बिल्ली जाहिर होती थी, या जिस टाइम पर वो नलका चलाती थी। वो टाइम होता है रात के 2:30 से 3 बजे के दरमियान का। मेरी बेटी को भी दोबारा नहीं डराया, और मेरे बेटे की भी अब तबीयत बिल्कुल ठीक है। अब वो भी इजाजत चाहता है वापस शहर जाने की, क्योंकि वो कहता है कि मैं यहाँ पर नहीं रह सकता, मुझे डर लगता है, मुझे खौफ रहता है कि कहीं वो चीज़ दोबारा मेरे ऊपर हावी ना हो जाए। शाह साहब ने कहा कि ठीक है, इसका मतलब है वो कैद हो चुकी है, कुछ अरसा ववेला करेगी, उसके बाद बिल्कुल खामोश हो जाएगी, उस कमरे की तरफ कोई भी ना जाए। शाह साहब ने उन लोगों को सख्ती से मना किया। उन लोगों ने कहा कि जैसे कि वो हवेली का पिछला सहन है, हमें ये डर था कि कोई चोर फलांग कर ना आ जाए। हवेली खासी बड़ी है। अब हम लोगों ने वो जो पिछले सहन की दीवारें हैं वो और ऊंची करवा दी हैं, ताकि उस तरफ कोई आ ही ना सके। जिस वक्त वो दीवारें ऊंची हो रही थी, जब शाम का वक्त हुआ तो मजदूर काम करके गए, तो मैं देखने गया तो मुझे उस कमरे की तरफ से कहका सुनाई दिया। बड़ा खौफनाक कहका था। मैं भी वहां पर रुका नहीं, मैं फौरन वापस आ गया। तो शाह साहब ने कहा कि बिल्कुल ठीक है, उस तरफ जाना भी नहीं। फिर शाह साहब ने लोगों से कहा कि आपका बेटा अब शहर जा सकता है, क्योंकि अब पूरी तरह से वो चीज़ उसके ऊपर से भी हट चुकी है। अगर वो ना हटती, और अगर वो एक दफ़ा भी उस लड़के के जिस्म में आ जाती, तो फिर शायद उसको ना छोड़ती, या उसको निकालना बहुत मुश्किल हो जाता। फिर वो लोग शाह साहब का शुक्रिया अदा करके वहाँ से वापस चले गए। नाना जी बताते हैं कि जब हम लोग वहाँ पर गए थे, वो हवेली इतनी बड़ी थी, मिट्टी की हवेली थी जिसका बहुत बड़ा सहन था, और वो एक नलका और दरख्त बहुत ज्यादा पुरसरार लग रहे थे।
بعض औक़ात गाँव के लोग बहुत बड़ी बड़ी हवेलियाँ और घर बना लेते हैं, और वो इतने बड़े होते हैं कि जहाँ पर वो खुद भी हर जगह पर नहीं रह सकते। फिर वीरान जगह रहने की वजह से भी जिन्नात अपना बसेरा कर लेते हैं, क्योंकि ना तो डेली वो उन कमरों में जाते हैं, ना वहाँ पर लाइट्स चलती हैं। फिर अंधेरे में जिन्नात वहाँ पर मुकीम हो जाते हैं। और वैसे भी जब भी कोई घर आप बनाने के दौरान ही पता लग जाए कि वहाँ पर असरार हैं, मजदूर डर रहे हैं, काम करने वाले डर रहे हैं, आप लोगों को खुद भी नजर आ रहा है, तो फिर कभी भी ये रिस्क नहीं लेना चाहिए ये सोच के कि कल को जब हम लोग वहां पर जाकर उस जगह को, उस घर को आबाद करेंगे तो असरात हट जाएंगे। वो असरात जिन्नात अपना आप जाहिर करते ही इसलिए हैं कि आप यहाँ से चले जाएं और यहाँ पर अपना घर ना बनाएं, लेकिन इंसान उसके बरक्स सोच बैठते हैं। तो कभी भी कोई घर बनाने से पहले, शुरू करने से पहले, लेने से पहले लाजमी किसी साइबर को ले जाकर दिखाना चाहिए यहाँ पर कोई ऐसी मखलूक तो नहीं जो हमें इतना तंग करे कि हम लोग रह ही ना सके। अगर वो मना करते तो उन जगहों को छोड़ देना चाहिए, क्योंकि बाद में जो मुसीबतें, जो परेशानी इंसान देखता है, फिर उन घरों को छोड़ा भी नहीं जाता जिन पर लाखों लगा दिए जाए, और फिर वो जिन्नात वहां पर रहने भी नहीं देते। दोनों सूरतों में ही नुकसान होता है। तो इन छोटे छोटे नुक्तों को, इन चीज़ों को अपनी जिंदगी में ज़रूर मद्देनजर रखा करें। कोई किराए पर घर लेने से पहले भी किसी न किसी को दिखाना चाहिए। बहुत से ऐसे घर होते हैं जो आज से ज़्यादा होते हैं, लोग बताते नहीं हैं और रेंट आउट कर देते हैं। फिर जो लोग शामत के मारे बेचारे वहां पर जाते हैं, उनकी जिंदगी आसान बन जाती है। तो ये आज की नाना जी की कहानी थी। मैं उम्मीद करती हूँ आप लोगों को पसंद आई होगी। अपना फीडबैक मुझे ज़रूर दीजिएगा। और वो लोग जो चैनल पर आते हैं, स्टोरीज को सुनते हैं, लेकिन अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया, तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। यहाँ पर गांव की खौफनाक कहानियाँ आती हैं जो आप लोगों को बहुत पसंद आएंगी। मैंने अपना वादा पूरा किया। मैं विंटर्स लॉन्ग हॉरर स्टोरीज आप लोगों के साथ शेयर कर रही हूँ। अब आप लोग भी ज़्यादा से ज़्यादा मेरे चैनल को सपोर्ट करें, सब्सक्राइब करें। वीडियोस अच्छी लगती हैं तो अच्छे अच्छे कमेंट्स किया करें। वैसे तो आप लोगों के कमेंट्स मैं पढ़ती हूँ, बहुत अच्छे कमेंट्स होते हैं, थैंक यू वेरी मच। इसी तरह से मेरी स्टोरीज को लाइक किया करें, अपने फ्रेंड एंड फैमिली में भी शेयर किया करें, ताकि बाकी लोग भी सुने और चैनल का हिस्सा बने। इंशाल्लाह परसों फिर मुलाकात होगी किसी नई खौफनाक कहानी में। अपना बहुत सा ख्याल रखें। मौसम चेंज हो रहा है, ठंड से बचें। खुद भी अपने बुजुर्गों का खास ख्याल रखें और बच्चों का भी। जहाँ रहें खुश रहें। थैंक यू फॉर लिसनिंग माई स्टोरीज। स्टे ट्यून्ड। अल्लाह हाफिज।